जी जनाब। ये कैसा शोर-ओ-गुल है आदरियान? पब्लिक है सरकार। ज़ैलूत और आवाम आपस में भिड़ गए। फिर क्या बात हुई? ये लोग फिर दंगे पर उतर आए हैं। यह ऐसा दंगा है जो बहुत जल्द सब कुछ बर्बाद कर देगी। यह सारा बवाल उसी पैगंबर जलील की वजह से शुरू हुआ है और सब कुछ उसी पर खत्म भी हो जाएगा। तुमने इबादतगाह के बड़े ओहदेदारों को बुलाया है? जी हां, इबादतगाह के ओहदेदार हेरोदस के बादशाह के साथ। कैसी बातें कर रहे हो तुम? यहूदियों की शूरा के मुकद्दस अफराद के साथ बुलाया है। चलो, बहुत अच्छी बात है। अंदर आने के लिए कह दो। जी सरकार। इस्तकबाल है। वाह वाह वाह, क्या कहना। आखिरकार जनाब हेरोदस और बड़े बड़े काहिरों को हम एक छत के नीचे ले ही आए। अच्छा, मुझे एक बात बताओ, कहीं ये भी नासरी का कोई मौजिज़ा तो नहीं है? सरकार, बाहर आप उनकी आवाज नहीं सुन पा रहे हैं? रोजाना ये लोग एक नया बवाल शुरू कर देते हैं, कभी यहाँ कभी वहां, हर जगह हर रोज एक नया फितना। इस फितने की आग की लपटें दिन ब दिन बढ़ती ही जा रही हैं। ऐसा लगता है कि लोग अपनी जगह पर हैं ही नहीं। पागल तो नहीं हो गए हैं, बिदक गए हैं। ये 9K कलीसा की रिपोर्ट है, उस फितने की जो इस बागी ने वहां बर्पा कर रखा है। ये मुकद्दस कहानत और इतनी बौखलाहट, मैंने कभी आपको इस तरह बोलते नहीं देखा। लगता है दुनिया खत्म हो रही है। इंजीनियर साहब, एक बात बताएं, क्या ये बात हकीकत है कि आपने कुद्सुल अक़दस हॉल के नीचे सोने का अंबार लगा रखा है? पिलातुस साहब, आप क्यों यरूशलेम के मोहल्लों के इन औबाशों की बातों पर आपको ध्यान नहीं देना चाहिए। इमारत की मजबूती अहम है और मैं सिर्फ उसकी जमानत लेता हूं। ये मैं नहीं, सब कह रहे हैं। इबादतगाह सुलेमान के नीचे जितना सोना छुपा हुआ है उतना महल में भी दिखाई नहीं देता। इसके बारे में आप क्या कहेंगे? पिलातुस साहब, बेहतर होगा कि हम अपने मौजू पर आ जाएं। हकीकत में असल मौजू यही है। मैं पूरे यकीन के साथ ये बात कह सकता हूं कि इस इलाके के बराबर गरीबी और तंगदस्ती हमारी किसी भी बस्ती में नहीं पाई जाती। अगर इन जगहों पर तुम्हारी ये लूट मार न होती तो ये बेचारे अवाम इस तरह मुफलिसी, गरीबी और तंगदस्ती में मुब्तला न होते कि नासरी के गांव से आने वाली हवा का हल्का सा झोंका यहूदिया और जलील की बुनियादों को हिलाकर रख दे। ये अवाम तुम्हारे साथ नहीं है, क्योंकि तुम्हें सिर्फ अपना फायदा दिखाई देता है। देखो, मैं यहूदी नहीं हूं, लेकिन अगर मैं यहूदी होता तो मैं एक सिपाही की इज्जत की कसम खाकर कहता हूं कि मैं तुमसे बगावत कर देता। बगावत। ऐसा लगता है कि तुम भी इस दर बदर पैगंबर के कट्टर मुरीद हो गए हो। कहीं ऐसा तो नहीं कि तुम भी ईसा नासरी के खास लोगों में शामिल होना चाहते हो? हाँ, क्या ऐसा ही है? हाँ, असल में मेरे हालात तुमसे ज्यादा अच्छे नहीं हैं। मेरा अंजाम भी नजदीक है। और एक बात बता दूं, अगर ये शोर रोम पहुंच गया तो न जाने क्या होगा। और किसी खबर की ये खबर अब तक रोम न पहुंची हो। तब तो तुम्हारी किस्मत जाग उठेगी। इस पूरा शोभ वीराने से निकलकर रोम की जदीद तहजीब में पहुंच जाओगे। नसीब वाले हो। ये सरकार की गलत फहमी है। देखिए, एक बात बता दूं, मैं कैसर रोम का नुमाइंदा हूं और सीधे मैं उन्हीं से हुक्म लेता हूं।
میرا اصلی کام یہ ہے کہ مکانی عہدیداروں کا نکماپن ثابت ہو جانے پر میں خود ہر دنگے کا گلا گھونٹ دوں، سمجھے آپ؟ اس وقت ہم سب ایک ہی محاذ پر ہیں، در حقیقت ایک ہی خطرہ ہے جو ہمیں خوف زدہ کر رہا ہے۔ جس زبردست فتنے کی آگ اس نے بھڑکائی ہے وہ اتنی آسانی سے نہیں بجھے گی، سب کچھ جلا کر راکھ کر دے گی۔ کل جلیل اور آج یہودیہ اور پھر کل کہیں تم یہ تو نہیں کہنا چاہتے کہ آگ روم تک پہنچ جائے گی ہیں؟ دیکھیے، کہیں بات روم سے آگے نہ بڑھ جائے۔ میں نے سنا ہے کہ یہ توریت اور قدیم انبیاء کی کتابوں کو ہر کاتب اور کاہن سے بہتر سمجھتا ہے، پھر بھی سخت درین کے اکابر اس میں دلچسپی کیوں نہیں لیتے ہو؟ شاید اس کے معجزات تمہارے لیے تکلیف دہ ہیں۔ نہیں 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 نہیں، وہ تو کسی چیز کو نہیں مانتا۔ بہتر ہوتا کہ تم یہ کہتے کہ وہ تمہیں نہیں مانتا۔ ہاں، مسئلہ یہی ہے۔ آپ حضرات مجھ سے دریافت کریں، میں حالات کی جزیات سے بخوبی واقف ہوں۔ اس نے کہا ہے کہ سخت ترین والوں کی تعلیمات یہودیہ شریعت موسیٰ کے مذہبی اور تاریخی حقائق کو مسخ کر رہی ہیں، موسیٰ کی تاریخی حقائق کو مسخ کر رہی ہیں۔ صحیح کہہ رہا ہوں جناب؟ جنرل صاحب، یہ آپس میں لڑ رہے ہیں، ہم سے کوئی مطلب نہیں ہے۔ تجھے غلط فہمی ہے۔ روم سے کوئی واسطہ نہیں ہے۔ نہیں نہیں، واسطہ ہے اور بہت زیادہ ہے۔ اس شخص نے وہ طوفان کھڑا کیا ہے جو آپ کی بنیاد بھی ہلا دے گا جنرل صاحب۔ اسے گرفتار کر لیں، اس کے پاس فوج بھی نہیں ہے، اسے قید میں ڈال دیتے ہیں۔ کیوں، کیا خیال ہے؟ اور پھر کیا ہے؟ تم چاہتے ہو کہ ہم اسے مار ڈالیں؟ سرکار، میں درخواست کرتا ہوں کہ اسے مذاق میں نہ ٹالیں، ورنہ آپ بھی شہنشاہ روم کے سامنے قصوروار ٹھہریں گے۔ اس فتنے پر قابو نہ پانا شہنشاہ روم کی حیثیت کو برباد کرنے کے برابر ہے۔ سرکار اپنی طاقت کی برتری ثابت کرنے سے پہلے جلیل اور یہودیہ کے بگڑتے ہوئے حالات پر سوچنا بہت ضروری ہے۔ پچھلے ہی دنوں یہودیہ کے اندر 10 سال کے برابر حالات خراب ہو چکے ہیں۔ دور اور قریب کے مختلف کلیساؤں کی کم سے کم 80 رپورٹیں ہمیں ملی ہیں۔ سمجھ گئے آپ لوگ؟ کم سے کم 80 رپورٹیں۔ صحیح ہے، اچھے خاصے لوگ مارے گئے ہیں۔ اس فتنے کو جلدی ٹھنڈا کیجیے۔ ہمیں اسے ڈھونڈنا چاہیے۔ وہ اطمینان سے اردن کے بیابانوں میں کہیں چھپا بیٹھا ہے۔ بہت اچھے، ہم نے اسے ڈھونڈ لیا، پھر کیا ہے؟ تم بھی یہ بہت اچھی طرح سے جانتے ہو کہ وہ اتنی آسانی سے پکڑ میں نہیں آئے گا۔ لوگوں میں اعلان کر دیں کہ جو بھی اس کا ٹھکانہ ڈھونڈے گا اسے زبردست انعام ملے گا، پھر ہم اس کو پکڑ لیں گے۔ فلسطین کے سیاسی اور مذہبی رہنما آپ عالی جناب ہیرودس اور جناب قیافہ، میں سمجھتا ہوں کہ اس کے بعد کوئی اس کی طرفداری نہیں کرے گا جناب، کوئی طرفداری نہیں کرے گا۔ اسے سجدہ کریں گے؟ نہیں سرکار، خود اسی سے اس فتنے کو خاموش کروائیں گے۔ ہاں، تم کاہنوں کی بات تو میرے پلے نہیں پڑتی، لیکن تمہاری ذہانت کی داد ضرور دوں گا۔ تم اپنی ذہانت سے پوری دنیا کو اپنی انگلی پر نچانے کی صلاحیت رکھتے ہو۔ ہاں بھائی، تم اپنے زمانے سے جو آگے چل رہے ہو۔ اچھا ایک بات بتاؤ مجھ کو، کہیں ایسا تو نہیں کہ تم ہی لوگ یہ چاہتے ہو کہ لوگ اس کو خدا کا بیٹا کہیں؟ نہیں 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 عالی جناب، نہیں، ہم تو صرف لوگوں کے درمیان کا تفرقہ اور نفاق ختم کرنا چاہتے ہیں۔ اگر اجازت ہو تو ہم لوگ رخصت ہوں، کیونکہ مسئلہ تو حل ہو ہی گیا۔ ناصری کو ڈھونڈنے کے مسئلے میں حاضرین جلسہ متفق ہو گئے، کیا ایسا نہیں ہے؟
जलसे के नतीजे को आली जनाब कयाफा और सख्दरीन की शूरा तक पहुंचा देंगे। फैसला हमें तो करना नहीं है, फैसला तो आली जनाब कयाफा ही करेंगे। शब बखैर हजरात। शब बखैर। बहुत बहुत शुक्रिया। उस्ताद, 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 किस चीज से इस तरह गुरेज फरमा रहे हैं? है पथरोस, मैंने खुदा के इज़्न से अंधों को बीनाई दी, बहरों को कुव्वत समात दी, लेकिन मैं अहमकों का इलाज न कर सका। अभी भी इस बाबली कौम से गुरेज कर रहा हूं। मुझे छोड़ो ताकि चला जाऊं। उस्ताद, उस्ताद, उस्ताद। शहंशाह के एलची केसर तेवरियूस आपसे मुखातिब हैं। आज इत्तला मिली है कि एक दंगा और फसाद बर्पा हो गया है। मुख्तलिफ इलाकों से मिलने वाली रिपोर्टों की तहकीक फरोग रातूर साहब करेंगे। सैकड़ों लोग जख्मी और दसियों मार डाले गए। किस लिए? ये आपका अंदरूनी मामला है। ये जो जलील का रहने वाला है, जिसे तुम पैगंबर या खुदा का बेटा कहते हो, दोनों में से जो भी हो हमारे लिए कोई फर्क नहीं पड़ता। रूम के कानून के मुताबिक हमारी जिम्मेदारी है कि हम नज्म व नस्क की हिफाजत करें। आज यहाँ हेरोदस के बादशाह काहिन आजम यूसुफ कयाफा और यरूशलेम के कमांडर जनाब जनरल पातियुस पेलातस यहाँ इसलिए जमा हुए हैं कि इस मसले का हल निकालें। मैं यूसुफ कयाफा, हैकले सुलेमान का काहिन आजम और सख्दरीन की शूरा का सरवरा इस बात का ऐलान करता है कि जो भी ईसा नासरी को हमारे हवाले करेगा या उसके रहने की जगह की पक्की जानकारी देगा, उसे हैकल के मुतवर्रिक खजाने से जबरदस्त इनाम दिया जाएगा। समझे? जबरदस्त इनाम दिया जाएगा। आदरियान साहब, कहो। काहिन आजम की जानिब से एक पैगाम है सरकार। काहिन आजम, बताओ। सरकार, आज खबर मिली है कि उस जलील के वाइस को दरियाए उर्दन के किनारे देखा गया है। अच्छा, जनरल साहब को बता दें? नहीं, मैं खुद उनको बताऊंगा। आदरियान साहब, एक सवाल था। पूछो। सरकार, हम जो इस ईसा के पीछे पड़े हुए हैं कि वो क्या है, कौन है, इससे हमारी सेहत पर क्या फर्क पड़ेगा? क्या मतलब? बहुत से सिपाही भी उसे खुदा का बेटा समझते हैं, लेकिन रूम पर इसका क्या असर पड़ेगा? अच्छी बात है। सरकार, मुर्दे को जिंदा करते ईसा को मैंने खुद देखा है, और अगर मेरे पास कोई चारा होता तो मैं भी उनसे मुल्हिक हो जाता।
آپ کو ایسا نہیں لگتا کہ اس بکھیڑے میں ہم حد سے زیادہ الجھ گئے ہیں؟ ابھی شاید اس سے بھی زیادہ الجھیں۔ یہ مسئلہ وہی اردن کے علاقوں میں اتحاد اور اتفاق سے حل ہو سکتا ہے۔ کہہ دو کہ 30 آدمیوں کا ایک دستہ تیار ہو جائے تاکہ ہم جلد سے جلد اردن کی طرف چل سکیں۔ اطاعت سرکار۔ سپاہی، جی سرکار۔ اپنا عقیدہ بھی اپنے تک ہی رکھنا، سمجھے؟ عبرانیوں کے اس عقیدے کو رومی عقیدے سے مخلوط کرنے میں کسی کا بھلا نہیں ہے، نہ عیسیٰ کا نہ روم کا۔ جاؤ۔ استاد وہاں دیکھیے۔ لگتا ہے شیطان نے یہودیہ میں پھر فتنہ کھڑا کر دیا ہے۔ خداوند عالم گنہگاروں سے شیطانی غلبے کو دور کرے۔ وہ ہمارا خدا ہے۔ اے لوگو، سنو لوگو، اسے سجدہ کرو، سجدہ کرو۔ اے گمراہ لوگوں، اٹھو اور مجھ سے دور ہو جاؤ۔ اے بنی اسرائیل، تم بڑی گمراہی میں مبتلا ہو۔ مجھے ڈر ہے کہ کہیں تم بے راہ ربوں کی گمراہی کے سبب خداوند عالم یروشلم جیسے مقدس شہر پر کوئی سخت بلا نازل نہ کر دے اور اسے بیگانے مشرکوں کی غلامی میں نہ دے دے۔ جو کچھ تم کہتے ہو میں خدا کے حضور سے اس سے بیزاری کا اعلان کرتا ہوں۔ اپنی عقلوں کا استعمال کیوں نہیں کرتے؟ کیا تمہیں دکھائی نہیں دیتا کہ میں تمہاری طرح کا انسان ہوں جسے خدا کے حکم سے ایک فنا ہو جانے والی عورت نے جنم دیا ہے؟ عام انسانوں کی طرح کھانے اور سونے کی عادت میں مبتلا ہوں، اور گرمی و سردی میرے لیے بھی قابل برداشت نہیں ہے۔ بارے الہ تو اس وقت گواہ رہنا
जब दुनिया वालों के अमाल के बदले का दिन आएगा तो मुझे बशर से ऊपर मानने वाला हर शख्स मेरी बातों से ऐसे कट जाएगा जैसे तलवार काट देती है। उस्ताद, उधर देखें, कैसी भीड़ हमारी तरफ आ रही है। हेरोदस का बादशाह भी है, देखिए। रोमी कमांडर पिलातुस भी है, वो भी अपने सिपाहियों के साथ हमारी ही तरफ आ रहा है। उस्ताद, उधर देखिए, उधर देखिए उस्ताद, काहिन आजम भी दूसरे काहिनों के साथ चले आ रहे हैं। आज क्या बात हो गई? शायद वो लोग भी पागल हो गए हैं। सब इसी तरफ आ रहे हैं। सरकार, आप काहिन आजम को अच्छी तरह से नहीं जानते। वो पहला काहिन है जिसने अब तक 2 कमांडरों को बरतरफ करवाया है। कहीं ऐसा ना हो कि हमें भी बरतरफ करवा दे। इतने मजमे के सामने तो कुछ भी नहीं किया जा सकता। आपको मालूम है वो कैसा अजूबा है? हाँ दुनिया, मैं उससे बड़ा अजूबा हूं। मैं अपनी गलती की माफी चाहता हूं। ऐ नादान काहिन, क्या कर रहा है? अरे क्या कर रहा है? खुदा से डर, हमारे और उन लोगों के जिंदा खुदा से डर। तेरी वजह से पूरा यहूदिया हिलकर रह गया है। अब तो लोग खुलकर तुझे खुदा कहने लगे हैं। लोगों के दरमियान इस फितने को खामोश करने के लिए मजबूरन हमें रूम के परोगरातूर आजम और जलील के बादशाह समेत यहां आना पड़ा। हम तहे दिल से तुमसे गुजारिश करते हैं कि मुद्दतों से जो फितना तुमने खड़ा कर रखा है, अब उसे खत्म कर दो। उम्मत तफरके का शिकार हो गई है। कुछ लोग तुम्हें खुदा कहते हैं, कुछ खुदा का बेटा कहते हैं, और कुछ तुम्हें पैगंबर मानते हैं। ऐ काहिनों के सरदार, तुम क्यों हंगामा मचा रहे हो? क्या तुम भी दीवाने हो गए हो? क्या पैगंबरों की नबुवत और खुदा की शरीयत बिल्कुल ही भूल बैठे? वही खुदा जिसके कब्जा और कुदरत में मेरी जान है। कसम है कि जो लोग मेरे बारे में ये कहते हैं कि मैं इंसान से बरतर हूं, मैं उनसे बेजार हूं। ये जो तुम कह रहे हो, दरअसल गुनाह कबीरा के मुर्तकिब हो रहे हो।
اے رومی حاکم اور اے جلیل کے بادشاہ، اگر تم نے ہمارے خدا کے عہد و پیمان کو پڑھا ہوتا تو تمہیں ملتا کہ موسیٰ نے اپنے عصا سے دریا کو خون میں، گرد و غبار کو کیڑوں میں، شبنم کو طوفان میں اور روشنی کو ظلمتوں میں تبدیل کر دیا تھا۔ انہوں نے مصر کو مینڈھک اور چوہوں کے عذاب میں مبتلا کر دیا تھا اور پورا مصر ان سے بھر گیا تھا۔ اپنے معجزے سے ظالم فرعونیوں کی پہلی اولاد کو مار ڈالا اور دریا کا سینہ چاک کر کے فرعون اور اس کے لشکر کو غرق کر دیا۔ حالانکہ میں نے تو ان میں سے کوئی کام انجام نہیں دیا۔ سبھی کو اعتراف ہے کہ موسیٰ کا انتقال ہو چکا ہے۔ اگر تم نے بنی اسرائیل کے صحیفوں کو پڑھا ہوتا تو تمہیں معلوم ہوتا کہ اس خدا کے پاک پیغمبر ایلیا نبی نے صاف طور پر آسمان سے آگ اور پانی دونوں ایک ساتھ نازل کرا دیا۔ اس کے باوجود لوگوں کا عقیدہ ہے کہ ایلیا ایک خاکی پیکر کے علاوہ اور کچھ نہیں تھے۔ عیسیٰ آپ سے گزارش ہے کہ اس ٹیلے پر کھڑے ہو جائیں تاکہ لوگ آپ کو دیکھ سکیں اور آپ کی آواز سن سکیں اور آپ کے قیمتی بیانات سے فائدہ اٹھا سکیں۔ اور تم اے کاہن اعظم، تم بھی میرے ساتھ آؤ تاکہ میری سچائی کی گواہی دو۔ ہمارے حی و قیوم خدا کے عہد نامے میں لکھا ہے کہ ہمارے خدا کا نہ کوئی آغاز ہے نہ انجام۔ بالکل صحیح ہے، آپ جیسے کہہ رہے ہیں وہی صحیح ہے، وہاں یہی لکھا ہے۔ وہاں لکھا ہے کہ خداوند عالم ہر جگہ ہے اور اس کے علاوہ کوئی خدا نہیں۔ وہی ہے جو موت دیتا ہے، حیات دیتا ہے، شفا دیتا ہے اور جو بھی چاہتا ہے کرتا ہے۔ ہاں، آپ بالکل صحیح فرما رہے ہیں۔ وہاں لکھا ہے کہ در حقیقت خدا قابل دید نہیں ہے، وہ انسان کی آنکھوں سے پوشیدہ ہے کیونکہ وہ جسم نہیں رکھتا، وہ نہ مرکب ہے نہ اس میں تبدیلی ہوتی ہے۔ بے شک ایسا ہی ہے۔ وہاں لکھا ہے کہ خداوند عالم بے نیاز ہے کیونکہ نہ وہ کھاتا ہے نہ وہ سوتا ہے، اس میں کسی طرح کی کمی یا نقص نہیں ہے۔ اے لوگو سنو، جو کچھ میں کہہ رہا ہوں کاہن اعظم اس کی تصدیق کر رہے ہیں۔ وہاں لکھا ہے کہ آسمان اس کا احاطہ نہیں کر سکتے۔ وہاں لکھا ہے کہ خدا کو کوئی ضرورت پیش نہیں آتی کیونکہ نہ وہ کھاتا ہے نہ سوتا ہے اور نہ اسے کوئی ضرر پہنچا سکتا ہے۔ وہاں لکھا ہے کہ خداوند عالم ہر جگہ ہے، اس کے علاوہ کوئی خدا نہیں۔ یہی میرا ایمان ہے۔ جس کا بھی اس کے علاوہ ایمان ہوگا میں روز جزا اس کے خلاف اس کے عقیدوں کو بطور
सबूत पेश करूंगा। ए ईसा, मूसा की किताब में लिखा है कि खुदावंद आलम जल्द ही आसमान से एक मसीहा भेजेगा और अपना पैगाम उसके वसीले से हम तक पहुंचाएगा। वो ऐसा मुकर्रब है जो खुदा की रहमत सारे आलम तक यकसा पहुंचाएगा। हम ये चाहते हैं कि आप हमारे लिए वाज़े करके बयान करें। हाँ, फरमाइए फरमाइए। 100 बात की एक बात, अगर आप खुदा के वही मुकर्रब पैगंबर हैं और वही मसीहा है जिसका किताब मूसा में वादा हुआ है, तो लोगों को बताइए। सच तो यही है कि खुदा का यही वादा है, लेकिन मैं वो नहीं हूं, क्योंकि वो मुझसे पहले पैदा हो चुका है और मेरे बाद आएगा। ए ईसा, हम बहरहाल आपकी बातों और निशानियों पर यकीन रखते हैं कि आप खुदा के मुकर्रब नबी हैं, और इसी बुनियाद पर बनी इसराइल के कबाइल और तमाम सरजमीनें यहूदिया की जानिब से आपसे गुजारिश है कि खुदा के लिए हमसे फरमाएं कि उस मसीहा का ज़हूर किस तरह का होगा। आपसे गुजारिश है, बताएं ईसा, बताएं। उस खुदा की कसम जिसके कब्ज़ाए कुदरत में मेरी जान है, रूए ज़मीन की तमाम कौमें जिस मसीहा के इंतज़ार का गम उठा रही हैं, मैं वो नहीं हूं। जैसा कि खुदावंद आलम ने हमारे जद इब्राहिम से इस तरह वादा किया है और फरमाया है कि तुम्हारी नस्ल से मैं सारी सरजमीन को खुश कर दूंगा। लेकिन जिस वक्त खुदा मुझे इस दुनिया से उठाएगा, उस वक्त शैतान दोबारा फितने बर्पा करेगा और गैर मुत्तकियों को इस बात पर उभारेगा कि मैं खुदा या खुदा का बेटा हूं। और इसके सबब मेरी तालीमात खाक में मिल जाएगी, यहां तक कि दुनिया में 30 मोमिन भी बाकी न बचेंगे। उस वक्त खुदा दुनिया वालों पर करम फरमाएगा और उस पैगंबर को भेजेगा जिसकी मोहब्बत में सारी कायनात को पैदा किया है। वही पैगंबर जो जुनूब की सिमत से अजीम ताकत के साथ आएगा, बुतों और बुत परस्तों को खत्म कर देगा, लोगों से शैतानी तसल्लुत को मिटा देगा और अपने मानने वालों की निजात के लिए रहमत खुदा के दरवाज़ों को खोल देगा। चुनांचे जो उस पर ईमान ले आएगा वो कामरान हो जाएगा। ए अल्लाह के मुकद्दस बंदे, आप मुतमईन रहें। इस तरह का फितना जिससे आपको रूबरू होना पड़ा और आपकी रंजिश का सबब बना, अब कभी नहीं दोहराया जाएगा। ठीक है, हम आज ही रोम की मोहतरम सेनेट को एक खत भेजने का इंतजाम करेंगे जिसके तहत यह हुक्म जारी हो सके कि आज के बाद कोई भी इंसान आपको खुदा या खुदा का बेटा न कहे। तुम्हारे वादों से मुझे तसल्ली नहीं मिलेगी, क्योंकि जहां से तुम रोशनियां तलाश कर रहे हो वहां तारीकियां मिलती हैं। मुझे तो इत्मीनान है कि वो पैगंबर आएगा और मेरे बारे में तुम लोगों के तमाम झूठे अकीदों का गला घोट देगा। उसका दीन आफाकी होगा जो सारी दुनिया में छा जाएगा, जैसा कि हमारे जद इब्राहिम ने इसका वादा किया है। जो चीज मेरी तसल्ली का सबब होगी वो यह है कि उसका दीन हमेशा बाकी रहने वाला होगा। क्योंकि खुद खुदावंद आलम उसके दीन की बुनियादों को महफूज रखेगा। हमें आप ये बताइए कि क्या उस मुकद्दस पैगंबर के बाद दूसरे अंबिया भी तशरीफ लाएंगे? उनके बाद खुदावंद आलम की जानिब से कोई पैगंबर नहीं आएगा। अच्छा, उस मुकद्दस पैगंबर का नाम तो बता दें जिसका खुदा ने वादा किया है,
تاکہ ہم نبوت کے جھوٹے دعوے داروں کو پہچان سکیں؟ تم عبرانیوں کو اس کا نام عجیب لگے گا، اس لیے کہ جب خداوند عالم نے اس کی روح کو پیدا کیا اور اسے آسمانوں کی بلندیوں پر رکھا تو فرمایا، اے احمد، حوصلے سے کام لینا، کیونکہ میں چاہتا ہوں کہ جنت اور دیگر بہت سی مخلوقات کو تمہاری خاطر پیدا کروں اور تمہارے حوالے کر دوں، تاکہ جو تمہیں مبارک سمجھیں وہ کامران ہو جائیں اور جو تم سے نفرت کریں وہ قابل لعنت ہو جائیں۔ میں تمہیں دنیا والوں کی نجات کے لیے دنیا میں بھیجوں گا، تمہاری بات حق ہوگی، زمین اور آسمان تو کمزور پڑ جائیں گے مگر تمہارے دین کی بنیاد کبھی کمزور نہیں ہوگی، وہ ہمیشہ مضبوط کھڑی رہے گی۔ اے لوگو، یاد رکھو اس پاک تینت نبی کا نام محمد ہے۔ اے لوگوں، تم نے سنا اس نے کیا کہا؟ اس وقت حالات پر قابو پانے کے لیے بہتر ہوگا کہ آپ اپنا مکمل تعارف فرما دیں تاکہ سب آپ کو پہچان لیں اور پھر کسی غلط فہمی کا شکار نہ ہو، ٹھیک ہے نا؟ تم تو مجھے پہچانتے ہو، میں عیسیٰ ابن مریم ہوں، ہارون نبی کے خاندان اور داؤد پیغمبر کی نسل سے۔ مجھے موت کا شکار ہونا ہے۔ میں خدا کا خوف رکھنے والا انسان ہوں اور ہر احترام و اکرام محض خدا کے لیے چاہتا ہوں۔ چنانچہ اسی دن رومی پروگراتور نے رومی سینٹ کے اکابرین کو نئے پیغمبر کے حالات لکھ کر روانہ کر دیے تاکہ اپنی حکومت کی حدود میں فتنے کی آگ پر قابو پانے کے لیے سینٹ کی تائید حاصل کر لیں۔ یہ سب ایسے حالات میں ہوا کہ سینٹ کے لوگ قیصر روم کے جانشین سے دشمنی کی وجہ سے، جو پلاطوس کا اکیلا حامی تھا، پلاطوس اور اس کی پریشانیوں پر دھیان دینے کے لیے تیار نہ تھے۔ دیکھیے، ان کو میں نے اس ماں بیٹے کے منہ سے نکالا ہے، تو تم سب ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر کیوں بیٹھے ہو؟
उस्ताद, क्या आपका परवरदिगार इन लोगों का पेट भरने की ताकत रखता है? अगर तुम उस पर ईमान ले आए और मेरे हवारियों में शामिल हो तो फिर जाहिलों की तरह बात ना करो। उस्ताद, मैंने ऐसा क्या कह दिया? जो लोग भूखे हैं, अपने साथ खाने पीने का कोई सामान नहीं लाए हैं, मुझे यकीन है कि अगर ये सब इसी तरह रहे तो फिर सब के सब इसी वादी में हलाक हो जाएंगे। मेरी गुस्ताखी माफ कर दीजिए। ये सब लोग आपकी जियारत के लिए यहाँ पर आए हैं। जो खाते पीते घरानों से थे, उनके पास घोड़ा या बग्गी थी जिसके जरिए वो लौट गए। सिर्फ गरीब गुरबा बाकी बचे हैं। नहीं लुका, अभी कुछ दौलतमंद लोग भी हैं जो उस्ताद से मुलाकात के लिए रुके हुए हैं। लेकिन अक्सरियत तो गुरबा और मसाकीन की है। उस्ताद, पतरूस के कहने का मकसद बुरा नहीं था। जो खाना आपकी दुआओं की बरकत से नाजिल होगा उसे खाकर हम मुतमईन हो जाएंगे और हमें यकीन हो जाएगा कि आपने हमसे सच के अलावा कुछ नहीं कहा। इस तरह हम बनी इसराइल के दरमियान हर जगह आपकी सदाकत के गवाह बन जाएंगे। ऐ बुजुर्ग बार, मैंने इस मजमे में एक चरवाहे को कई भेड़ों के साथ देखा है। वो उन्हें बेचने को तैयार नहीं, कहता है कि वो अमानत हैं, मैं उन्हें बेच नहीं सकता। वो अगर बेचता भी तो कोई काम ना बनता, क्योंकि हमारे पास पैसा ही नहीं है। मैं तो कहता हूँ 200 सोने के सिक्कों में भी इनको एक एक रोटी नहीं पहुंच सकती। ये बात तो है। उस्ताद, इस लड़के की टोकरी में 5 रोटियां और 2 मछलियां हैं, मगर इस मुख्तसर से खाने से तो 10 आदमियों का पेट भी नहीं भरेगा। क्या बात है।